इनकलाबों को चालाक लोग तरतीब देते हैं, बहादुर लड़ते हैं और बुज़दिल उनसे फायदा उठाते हैं। बगैर रोशनाई के पेन अमन के मुआहिदों के लिए इस्तेमाल होते हैं। और तीसरा इक़्तिबास जो आज के नॉवल से है वो ये कि ये मेरी आंखें, ये बजाय बाहर देखने के दूसरे इंसानों की तरह मेरे अंदर की ही जानिब देखती हैं। ये तीनों मुंतखब इक़्तिबासात लिए गए हैं नजीब महफूज के मशहूर नॉवल अड्रिफ्ट ऑन नाइल, आबे नील पे आवारगी के नाम से, जिसको नैयर अब्बास ज़ैदी ने तर्जुमा किया। नजीब महफूज मिस्र का वो तख्लीकी ज़मीर हैं जिन्होंने मिस्र के इंतशार पर, उन लोगों की मुआशी ज़िंदगी पर और उस ज़हनी बहरान पर लिखा जिससे वहाँ के लोग रोज़मर्रा ज़िंदगी में नंबर आज़मा नज़र आते हैं। नजीब महफूज को अगर मिस्र का तख्लीकी ज़मीर कहा जाए तो गलत नहीं। उनके कई नॉवल ऐसे हैं जो मिस्र के नौजवान तबके के गिर्द खास तौर पर घूमते हैं। ये वो तबका है जो नौजवान है, जो दानिश्वर है और जो अपनी आम जिंदगी से या एक ऐसी जिंदगी से जिसमें उन पर बहुत सी चीजें मुसल्लत की जाती हैं, उनसे फरार चाहते हैं। आबे नील पे आवारगी के नाम से नजीब महफूज ने जब ये नॉवल लिखा तो 1966 में लिखा जाने वाला उनका ये वो मारूफ नॉवल था जो अपनी अशात के बाद काफी मुतनाज़े भी रहा और कई हवालों से तनकीद का सामना भी उन्हें करना पड़ा। आबे नील पे आवारगी दरअसल है क्या, या इस नॉवल में ऐसा क्या है जिसने इसे दुनिया के लिए मौजूए बहस बनाया और नजीब महफूज के लिए एक शोहरत का रास्ता भी बनाया। तो इस नॉवल में एक ऐसे कश्ती घर का जिक्र है जो एक पनाहगाह है उस जमाने के या उस वक्त के लोगों के लिए, या मिस्र के उन लोगों के लिए जो दानिश्वर तबका है। और इसमें कई किरदार हैं, अनीस ज़की का किरदार है, मुस्तफ़ा रशीद का किरदार है, रजब का किरदार है, खालिद का किरदार है। इसी तरह कुछ ख़वातीन भी इसमें गाहे बगाहे सामने आती रहती हैं, जैसे कि लैला का किरदार है, सना का किरदार है, सामिरा का किरदार है। तो ये वो लोग हैं जो अपने मुआशरे से फरार इख्तियार किए हुए हैं। ये मुआशरे के वो लोग हैं जो जहनी इंतशार का शिकार हैं और जिन्हें मुआशरा जगह देने को तैयार नहीं। अब उसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं, कुछ वजूहात सियासी हवाले से हैं, कुछ मुआशी हवाले से हैं, कुछ मुआशरती हवाले से हैं। ये तमाम तबका मुआशरे का एक ऐसा बागी तबका है जो कश्ती घर में आकर पनाह तो लेता है और जहाँ पर वो उन्हें अपने ख्यालात के इजहार की आज़ादी है, जहाँ पर वो खुलकर बात कर सकते हैं, समाजी मसाइल पर बात कर सकते हैं, अपने हवाले से बात कर सकते हैं, खुलकर जिंदगी को जी सकते हैं। यहाँ पर ये वो किरदार हैं जो हमें मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करते हुए भी नजर आते हैं, जो अपने जमाने की तलखियों को भी सामने लेके आते हैं, जो मिस्र के उन मसाइल पर बात करते हैं जिन पर वहां पर खुलकर बोलना मना है। नॉवल के बहुत से हिस्से ऐसे हैं जिनके मुकालमात काफी जानदार हैं, काफी मजबूत हैं और काफी पेचीदा भी नजर आते हैं। उनमें मुख्तलिफ तलमीहात का भी इस्तेमाल है, जैसे हजरत शुएब का जिक्र आता है, सहराए सेना का जिक्र आता है, या हजरत यूनुस का जिक्र आता है, मछली का जिक्र आता है वो जिसने उन्हें पेट में रखा, या इसी तरीके से क्लेओपेट्रा का जिक्र है। और बहुत से ऐसे किरदार तारीख के सामने आते हैं जो तारीख में कहीं ना कहीं अपना ऐसा अहम किरदार अदा करते रहे हैं जिसने पूरी तारीख को मुतासिर किया। अब मुआशरे के वो किरदार हैं जो दुदकारे हुए हैं, जिन्हें मुआशरा कबूल करने को तैयार नहीं। खास तौर पर जो अनीस ज़की का किरदार है, ये वो किरदार है कि जो वजारत खारजा के एक दफ्तर में काम करता है और जिसका डायरेक्टर जनरल उसको वहां से गुस्से में निकाल भी देता है। उसकी मुख्तलिफ वजूहात है कि वो काम में दिलचस्पी नहीं लेता है। अच्छा, ये मुआशरे के वो किरदार हैं जो मुआशरे से तो बगावत की वजह से पनाह लेते हैं, लेकिन कहीं कहीं ये किरदार अखलाकी पस्ती का शिकार होते हुए भी नजर आते हैं, नशा भी करते हुए दिखाई देते हैं। इन्होंने अपनी एक दुनिया बनाई हुई है और ये जो कश्ती घर है ये इनकी जाए पनाह है। लेकिन नॉवल जिस तरह आगे बढ़ता जाता है और इसमें मुख्तलिफ खवातीन का किरदार भी आता जाता है, इनकी अपनी कहानी भी साथ साथ चलती रहती है मुख्तलिफ दोस्तों की, साथ ही साथ ये दानिश्वर आपस में लड़ते झगड़ते भी दिखाई देते हैं। और एक वक्त ऐसा आता है कि जब इनके आपस के झगड़ों की वजह से ये कश्ती घर भी इनकी पनाहगाह उनके हाथ से चला जाता है और वो इससे निकल जाते हैं, निकाल दिए जाते हैं। तमाम नॉवल के मुख्तलिफ हिस्सों की किरत से या नॉवल के मुख्तलिफ हिस्सों को पढ़ने से, उनकी तफहीम से जो चीजें खुल के सामने आती हैं वो मिस्र का एक इंतशार है,
جو خاص طور پر اس کے نوجوانوں میں موجود ہے، اور جو نوجوان طبقہ جو بہت سی چیزوں کو محسوس کرتا ہے اور ان کو معاشرہ قبول کرنے کو تیار نہیں، خاص طور پر ان کے خیالات پر پابندی لگائی جاتی ہے، ان کی سوچ پر پابندی لگائی جاتی ہے، جگہ جگہ گرفت کی جاتی ہے، اور یہی وہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے وہ ایک کشتی گھر میں، نشے میں یا ایک ایسی خیالی دنیا میں پناہ لینے کو تیار ہو جاتے ہیں کہ جہاں پر اب ان پر کسی قسم کی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی پابندی نہیں ہے۔ ناول کے کئی حصے بہت شاندار ہیں، بہت پڑھنے والے ہیں۔ ناول میں جگہ جگہ ہمیں ایبزربٹی یا لایانیت کی ایک کیفیت بھی نظر آتی ہے۔ کہیں جب یہ لوگ جمع ہوتے ہیں، جب یہ دوست جمع ہوتے ہیں اور آپس میں کڑتے ہیں اس صورتحال پر مصر کی جو انہیں درپیش ہے، یا جہاں پر ہمیں لگتا ہے کہ یہاں پر نجیب محفوظ کا جو لکھنے کا ایک سٹائل ہے وہ کافی اسلوب کافی باغیانہ بھی ہے اور کافی بے باکانہ بھی ہے، تو وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مختلف تلمیحات کے استعمال سے، مختلف استعارات کے استعمال سے، مختلف تشبیہات کے استعمال سے اپنے متن کو کافی جاندار بھی بناتے ہیں اور کافی پامانی بھی بنا دیتے ہیں۔ تو بہرحال کارنیولائزیشن کی یا جشن آرائی کی کیفیت بھی ہمیں نظر آتی ہے، اور کچھ ایسی چیزیں بھی نظر آتی ہیں ناول میں جو جیسا کہ ایک میں ابدا کا کردار ہے۔ اب وہ ایک ایسا کردار ہے جو نمازی ہے، پارسا ہے، لیکن پھر بھی نوجوانوں کی ہر خواہش پوری کرتا ہے، اچھی بری بھلی جو بھی یہ خواہش کرتے ہیں یا جو نشہ منگواتے ہیں وہ سب پوری کرتا ہے، لیکن پھر بھی نمازی ہے، پارسا ہے، پرہیزگار ہے، یعنی ایک تضاد کی کیفیت جو ہے وہ بھی دونوں طرف سے نظر آتی ہے۔ لیکن بہرحال جو ایک بنیادی چیز ابھر کے سامنے آتی ہے وہ وہی داخل انتشار ہے، اور وہی ایک سیاسی، سماجی، معاشی اور معاشرتی صورتحال ہے جو کسی بھی ملک کی اگر ابتر ہو تو اس کا براہ راست اثر اس ملک کے نوجوانوں پر ہوتا ہے۔ تو بہرحال نجیب محفوظ اپنے اس ناول میں اپنے سماج کی منظر کشی کرنے میں یا اس کی عکاسی کرنے میں کتنا کامیاب ہوئے، تو اس کے لیے آپ کو یہ ناول پڑھنا پڑے گا۔ آب نیل پہ آوارگی کے نام سے سن 2004 میں اس ناول کو فکشن ہاؤس نے شائع کیا، اور نیر عباس زیدی نے اس کا بہت عمدہ ترجمہ کیا ہے۔ ناول کا ایک اقتباس میں اختتام میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ ناول کا یہ اقتباس جو میں اختتام میں اب آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، یہ وہ حصہ ہے جہاں انیس زکی جو منتشر ہے اور جو بہت زیادہ پریشان ہے اور اپنے احوال کے حوالے سے کافی دل گرفتہ بھی نظر آتا ہے، تو وہ جس شاعری میں یا جس شعری کلام میں پناہ لیتا ہے، تو یہ اس کا کچھ ترجمہ ہے جو بڑا بامانی ہے کہ تمہارے ہم پیالہ لوگوں نے تم سے جھوٹ بولا، یہ ماہ و سال دکھ درد اور جنگ و جدل سے بھرپور ہیں، یہ کیا ہے جو مصر میں ہو رہا ہے، دریائے نیل میں اب بھی سیلاب آتا ہے، جو کنگال تھے اب رئیس ہو چکے ہیں، کاش میں اپنی آواز پہلے بلند کر سکتا، اے عارف تم نے اور کیا کہا تھا، تمہارے پاس دانائی ہے، تصورات ہیں، انصاف ہے، لیکن بدعنوانی تمہاری سرزمین کو گھن کی طرح کھا رہی ہے، غور کرو تمہارے احکامات کس حقارت سے رد کر دیے جاتے ہیں، کیا تم پھر بھی احکامات کا یہ سلسلہ جاری رکھو گے تا وقت کہ وہ آ جائے جو تمہیں سب سچ بتا دے۔ ناول ضرور پڑھیں، اور کسی بھی ملک کے ایک داخلی انتشار پر اور کسی بھی ملک کی سیاسی سماجی صورتحال کے اس ملک کے لوگوں پر اثرات کے حوالے سے یہ ایک عمدہ اور شاندار ناول ہے، اور نجیب محفوظ نے اسے بڑی عمدگی سے اور بڑے شاندار طریقے سے اور بڑے اچھے اسلوب کے ساتھ تحریر کیا ہے۔ بہت شکریہ۔